अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आज की वीडियो का टॉपिक है पहाड़ी एरियाज में बढ़ते हुए हादसात। जब मैंने सोशल मीडिया पर बहुत सारे हादसात को देखा, बहुत तकलीफ हुई ये जानकर कि हमारे लोगों को अवेयरनेस नहीं है और लोग जो है पहाड़ी एरियाज में चले जाते हैं और विद फैमिली चले जाते हैं और हादसात का शिकार होते हैं। तो मैंने सोचा इसके ऊपर हम एक वीडियो बनाते हैं जो लोगों के काम आएगी, लोगों को अवेयरनेस देते हैं। तो इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में जो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, क्योंकि मेरा जो ताल्लुक जो है टूरिस्ट इंडस्ट्री से है और पिछले 20 साल से मैं रेंट ए कार का बिजनेस कर रहा हूँ। मैं इस चीज को बखूबी जानता हूँ, गाड़ी कैसे चलाना चाहिए और गाड़ी को किस तरह से संभालना चाहिए। गाड़ी की मेंटेनेंस के हवाले से मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल दूंगा कि आप अगर सफर करें तो वो कैसे करें। तो आप वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपके सब्सक्राइब करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है। तो गाइज हम बात करेंगे, क्योंकि आजकल वेकेशन चल रही है और हर बंदा जो है वो उसकी कोशिश होती है कि वो अपनी फैमिली को नॉर्दर्न एरियाज का टूर कराए। हर बंदे का हक है, वो लोग लेकर जाते हैं, अच्छी बात है, जाना चाहिए। लेकिन हम इस चीज का ख्याल नहीं रखते कि हमारी गाड़ी जो है वो उसकी मेंटेनेंस ठीक है नहीं है, उसको हमने चेक करवाया, हमने उसकी ट्यूनिंग कब कराई, हमने उसकी ब्रेक कब सर्विस कराई है, इस चीज का ख्याल नहीं रखते। तो सबसे पहले मैं गाइड ये कहूंगा कि पहाड़ी एरिया में गाड़ी चलाना और मैदानी इलाके में गाड़ी चलाना, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। क्योंकि पहाड़ी एरिया में जो गाड़ी आप चलाते हैं उसमें आपको बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। हमारे जो ड्राइवर्स हजरात हैं और जो हमारे भाई हैं जो कि वो प्रोफेशनल ड्राइवर भी नहीं होते, वो अपनी फैमिलीज को लेते हैं और अपनी प्राइवेट कार के ऊपर वो सफर करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि आप पहाड़ी एरिया में ड्राइविंग नहीं कर सकते, आप ड्राइविंग कर सकते हैं, लेकिन आपको इसकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए जो कि आपके पास नहीं है। मैं यकीन से ये बात कह सकता हूँ कि 70% लोगों को पहाड़ी एरिया में गाड़ी चलाने की इंफॉर्मेशन नहीं है, जो कि हम इस वीडियो में आज देंगे। और गाड़ी की मेंटेनेंस के हवाले से आपको बताएंगे कि क्या क्या आपने मेंटेन करना है गाड़ी का और आपने किस तरीके से गाड़ी चलानी है, जो आपको इंशाल्लाह बहुत फायदेमंद होगी। सबसे पहले मैं ये कहूंगा, जब आप ट्रिप प्लान करते हैं तो की गाड़ी की फिटनेस होना सबसे जरूरी है। फिटनेस में हम सबसे पहले ये करेंगे कि आप गाड़ी की इंजन की ट्यूनिंग करवाएंगे। इंजन ट्यूनिंग में क्या होता है, आप उसके स्पार्क प्लग हैं वो चेंज करवाएंगे या साफ करवाएंगे। वो ऑन टाइम या आप देख लेंगे कि वो खराब है या चेंज होने वाले हैं या वही साफ होकर चल जाएंगे। नंबर 2, आपकी इसकी थ्रॉटल सर्विस होती है। अपने डिस्क पैड जो है उसको चेंज करवाएं और उसके मियारी होने की गारंटी भी हमें लेनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है मार्केट में नॉन जेन्युइन चीजें भी आ जाती हैं। जैसे कि डिस्क पैड अब आप देखेंगे तो आपको लोकल भी मिल जाएंगे। लोकल का आपको ये नुकसान होगा कि आप उसका जो डिस्क पैड होता है, उसका जो मटेरियल होता है, वो जब हीट होता है तो वो काम छोड़ जाता है। तो आप ब्रेक लगाते हैं, आपको यही लगता है ब्रेक अभी लग जाएगी, लेकिन ब्रेक उसकी जो हीट होकर वो काम छोड़ जाती है। हमेशा इस चीज का ख्याल रखना है कि आपने डिस्क पैड वो जेन्युइन लगवाने हैं। अगर आप जेन्युइन नहीं लगा सकते तो आप जैपनीज लगा लें। वो MK ऐसी कंपनियां हैं अच्छी वाली, जिनके डिस्क पैड अच्छे होते हैं। हमारे जो मैकेनिक हजरात अक्सर ये करते हैं कि वो डिस्क पैड तो चेंज कर देते हैं या साफ कर देते हैं, लेकिन जो पिछले व्हील्स हैं उनकी लेदरों की सफाई नहीं करते, जिसकी वजह से ये होता है कि आपके अगले व्हील जो है वो तो बहुत अच्छी ब्रेक लगा रहे होते हैं, लेकिन आपके जो पिछले व्हील्स हैं वो आपकी ब्रेक्स उस तरह से काम नहीं कर रही है। अलाइनमेंट भी गाड़ी की होनी चाहिए, व्हील बैलेंसिंग भी होने चाहिए, टायरों की हवा बैलेंस होनी चाहिए। कहीं भी आप सफर करते हैं, पहाड़ी एरियाज में नहीं भी जाते भी आप लॉन्ग सफर करें, गाड़ी की फिटनेस का ख्याल रखना चाहिए। सफर करके वापस आए तो इसका AC कंडेंसर और रेडिएटर है उसको स्टीम वॉश करवाएं। स्टीम वॉश रेडिएटर की जालियां जो होती हैं उसमें जो कचरा फंस जाता है, मच्छर मक्खियां वगैरह फंस जाती हैं और मट्टी फंस जाती है, वो आपकी वॉश हो जाती है। लॉन्ग टूर करने के लिए आपने इन चीजों को आपका ख्याल रखना है। तो अब हम बात करेंगे आपको पहाड़ी एरिया में गाड़ी को चलाना कैसे है। अक्सर ये मैं देखने मिलता है कि लोग रात को ट्रैवल करते हैं, यानी लोग कहते हैं कि हमारा एक दिन बच जाए। लाहौर से निकलते हैं तो हमने सारा दिन काम किया, ऑफिस वर्क किया और हमने क्या किया, हम रात को 12 बजे सफर के लिए निकल रहे हैं। सबसे गलत बात यही है, सबसे बड़ी गलती हम स्टार्टिंग में करते हैं कि हम लोग रात में जो सफर करते हैं उसमें क्या होता है, सारा दिन की हमें थकान होती है तो हम रात में निकलते हैं। ये सबसे बड़ी गलती है हमारी। तो हम एक दिन को बचाने के लिए अपनी नींद को तबाह करते हैं, तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। क्योंकि जब सारा दिन काम किया होगा, सारी रात जागेंगे, जिसकी वजह से आपके साथ कोई भी हादसा वो रूनुमा हो सकता है। तो आपने इस बात को यकीनी बनाना है कि आपने जब भी लॉन्ग ड्राइव करनी है तो आपकी नींद पूरी होनी चाहिए। जब आप पहाड़ी एरियाज में जाते हैं हम उसको यही समझते हैं कि हम इस्लामाबाद लाहौर में फिर रहे हैं,
تو ہم ایسے اس کو ایکسیلیٹر پہ پاؤں رکھ کے اس کو اوورٹیک کرتے ہیں جو کہ بالکل غیر مناسب ہے۔ جب بھی آپ نے اوورٹیک کرنا ہے تو تسلی رکھنی ہے، آپ نے جلد بازی بالکل نہیں کرنی۔ آپ کی تھوڑی سی مسٹیک آپ کی جان لے سکتی ہے، تو آپ نے جب اوورٹیک کرنا ہے تو آپ نے بہت اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے اوورٹیک وہ بالکل جو ہے اس میں صبر رکھ کے کرنا ہے، اور اپنی لائن کا خیال رکھنا ہے، آپ نے لائن کو نہیں توڑنا۔ اکثر آپ دیکھتے ہیں پہاڑی ایریاز میں ٹریفک جام ہوتی ہے، آپ 2-2 3-3 ٹریکس بنا لیتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہمیں ہی پرابلم ہوتی ہے، ہماری ٹریفک جاتی ہے اور ہم اپنی فیملی کے ساتھ ایک گھنٹوں ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے صبر تحمل سے ڈرائیونگ کرنی ہے۔ پہاڑی ایریاز میں جا کر ہیڈ لائٹس کو آپ ہائی کر دیتے ہیں، جو کہ آپ کے لیے تو وہ کمفرٹیبل ہوتا ہے، لیکن جو سامنے والے حضرات ہوتے ہیں ان کی وہ آنکھوں میں جو ہے ان کے لیے بہت نقصان دہ ہے، اور یہ ہیڈ لائٹس جو ہے ہائی کرنے سے بہت سارے حادثات ہوتے ہیں۔ اور سب سے جو اہم بات ہے، آپ پہاڑی ایریاز میں کس گیئر میں گاڑی چلائیں اور بریک کا کتنا استعمال کریں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے پہاڑی ایریاز میں آٹومیٹک گاڑی جو ہے وہ آپ ڈی پہ نہیں چلائیں گے۔ ڈی پہ گاڑی تب چلتی ہے جب آپ روٹین میں جیسے کہ جی ٹی روڈ یا موٹر وے پہ سفر کر رہے ہوں، میدانی علاقے میں ڈی پر گاڑی چلتی ہے، یعنی ڈرائیو پر۔ آپ نے ہمیشہ چھوٹے گیئر میں گاڑی چلانی ہے۔ چھوٹے گیئر سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ فرسٹ گیئر میں گاڑی چلائیں، D1 پر چلائیں، D2 پر، ایسا نہیں ہے۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی سپیڈ کتنی ہے، اس کے مطابق آپ نے گیئر کو یوز کرنا ہے۔ اگر آپ کی سپیڈ تقریباً کوئی 20-30 کے قریب ہے تو آپ نے D1 پر گاڑی چلانی ہے۔ اگر آپ کی جو سپیڈ ہے 40-50-60 کے قریب ہے تو آپ D2 پر بھی چلا سکتے ہیں، D3 پر بھی چلا سکتے ہیں۔ اب آپ کے مائنڈ میں یہ سوال ہوگا کہ یہ D2 اور یہ D3 ہے یا D1 ہے، یہ چھوٹے گیئر میں گاڑی کیوں چلانی ہے؟ تو میں اس میں ایکسپلین کرتا جاتا ہوں۔ جب آپ گاڑی چھوٹے گیئر میں چلاتے ہیں تو گاڑی فری نہیں ہوتی، اور ڈی پر جب آپ گاڑی چلاتے ہیں تو وہ گاڑی بالکل فری ہو جاتی ہے، اس کے اوپر انجن کے اوپر زور نہیں آتا اور گاڑی بھاگتی جاتی ہے، اور بریک لگاتے ہیں تو ٹوٹل برڈن جو ہے وہ بریک کے اوپر آ جاتا ہے، اور ڈسک پیڈ وہ گرم ہو جاتے ہیں۔ گرم ہوتے ہی آپ کی بریک دباتے ہیں، لیکن بریک اس کو گرپ نہیں کرتی، جس کی وجہ سے آپ کی بریک فیل ہوتی ہے اور آپ کے ایکسیڈنٹ کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ KY سے شبران کی طرف گئے تو آپ نے D1 پر گاڑی چلائی ہے۔ آپ کے مائنڈ میں یہ فکس ہو جانا چاہیے کہ آپ کی گاڑی وہ D1 پر وہاں سے چل کر شبران تک اوپر تک پہنچی ہے، تو آپ نے واپسی پر بھی اسی گیئر میں اترنا ہے، اسی راستے سے آپ نے اسی گیئر میں اترنا ہے، جس سے کیا ہوگا، سارا زور جو ہے وہ انجن کے اوپر آئے گا اور انجن جو ہے وہ خود کنٹرول کرے گا، آپ کی گاڑی فری نہیں ہوگی۔ جب آپ کی گاڑی فری نہیں ہوگی تو آپ کی بریک پر لوڈ نہیں آئے گا اور آپ کے ڈسک پیڈ گرم نہیں ہوں گے اور آپ کی بریک کبھی بھی نہیں ہوگی اور آپ کبھی بھی حادثے کا شکار نہیں ہوں گے۔ یہ اہم بات ہے، یہ اہم پہلو ہے۔ آپ نے گیئروں کا ہمیشہ خیال رکھنا ہے، یعنی چھوٹے گیئروں میں گاڑی آپ چلائیں گے۔ باقی اوورٹیک کی بات ہوگی، ہیڈ لائٹس کی بات ہو گئی، اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے، سیٹ بیلٹ لگا کے رکھنی ہے، کیونکہ ایسا کوئی جمپ وغیرہ آتا ہے، کٹ شٹ مارتے ہیں تو ڈرائیور کی جب گرپ سیٹ کے اوپر نہیں ہوتی، موو ہونے کے چانسز جب ہوتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ ڈرائیور گھبرا جاتا ہے اور معاملات ہوتے ہیں۔ تو اس چیز کا آپ خیال رکھیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ زندگی ایک بار ملنی ہے میرے بھائی، آپ صبر سے تحمل سے ڈرائیو کریں، اپنی گاڑی کا فٹنس کا خیال رکھیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں۔ جب میں نے حادثات دیکھے ہیں نا تو یقین کریں مجھے دلی بہت تکلیف ہوئی تھی، تو اس لیے میں نے یہ آج ویڈیو بنائی ہے۔ میرے پیارے بھائی اس کو شیئر کیجئے تاکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ کوئی بندہ اگر آپ کے شیئر کرنے سے اس ویڈیو کو اس کو اس کی انفارمیشن مل گئی، اس کی اگر جان بچ گئی، تو میرے بھائی اس کا اجر اللہ پاک آپ کو دے گا اور مجھے دے گا۔ اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آئندہ ایسی اچھی ویڈیوز میں آپ کو بناتا رہوں گا، اور انشاءاللہ آپ نے بیل آئیکن کو بھی دبانا ہے تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔